बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। आजकल ये चीज़ बहुत आम सी हो गई है कि लोग अपनी हाजतें किन लोगों से पूरी करवा रहे हैं। वो कौन है, अंदर से क्या है, कुछ मालूम नहीं। एक मुसलमान होने के नाते हमारा ये ईमान होना चाहिए कि सिर्फ हम उस ज़ात पाक से मांगें जो शारिक से भी ज़्यादा करीब है। वो ज़ात जिसने पूरी कायनात को तख्लीक किया, जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा, सबको देने वाला वही है। मगर लोग उस ज़ात से मांगने के बजाय जाने कहाँ कहाँ जाकर अपना आप खराब करते हैं। ये मजहब से दूरी की वजह से हो रहा है। बूढ़ी आंखें तेज धूप में किसी को ढूंढ रही थीं और वो आंखें थीं बूढ़ी हाजरा की। गर्मी से अपनी जान निकलती महसूस हो रही थी और चलते चलते उसका सांस फूलने लगा। एक राहगीर ने उसको सहारा देकर फुटपाथ पर बिठा दिया और करीबी दुकान से ठंडे पानी की बोतल लाकर उसको पानी पिलाने लगा। पानी पीकर हाजरा ने नीम व आंखों से उसकी जानिब देखकर कहा, जीते रहो बेटा, अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। वो राहगीर आगे बढ़ गया और हाजरा भी हिम्मत करके उठ गई। जैसे उसने फुटपाथ से नीचे पैर रखा, एक तेज चमक उसकी आंखों में आई और वो फिजा में उछलकर उड़ती हुई दूर जा गिरी। रोड पर लोगों का हुजूम जमा हो गया। खून में लथपथ हाजरा ने आखिरी हिचकी ली और उसकी आंखें पथरा गई, मगर उनमें अब भी तलाश थी जो आखिर तक रही। जब्बार ने आंख खोलकर सिर्फ अपनी माँ को देखा जो उससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। लोगों के घरों में काम करके वो अपना और जब्बार का पेट पाल रही थी। बड़ा होते ही जब्बार ने कल पुर्जे निकालने शुरू कर दिए। उसका उठना बैठना गंदे लोगों में था। शराब, जुआ और कौन सी गंदी लत थी जो उसने नहीं पाली थी। माँ सारा दिन काम करके पैसे जमा करती और अपने बेटे के लिए खाना बनाती, जिसे कभी कभार जब्बार उठाकर फेंक दिया करता और माँ को खूब जलील करता। सारे पैसे दबाकर मेरे लिए ये बनाती है, ये भी कोई खाना है, और घर से निकल जाता तो बूढ़ी माँ पागलों की तरह उसे ढूंढती रहती। मगर इस दफा अल्लाह ताला ने जब्बार से अपना तोहफा वापस ले लिया, क्योंकि आज जब्बार ने हद कर दी थी। जब्बार ने अपनी माँ पर हाथ उठाया था, वो भी इस बात पर कि उसने मेथी आलू का साग बनाया था। जब्बार ने माँ पर हाथ उठाया और फिर दरवाजे पर लात मारकर बाहर निकल गया। बूढ़ी हाजरा सिसकती रही, फिर आंसू साफ करके बेटी की तलाश में निकल गई, मगर अब की बार जो निकली तो फिर वापस ना आई। लोगों ने उसकी लाश को फलाही इदारे में जमा करा दिया और वहां शनाख्त न होने पर लावारिस लाश समझकर उसे दफना दिया गया। जब्बार अपने गलीज दोस्तों में बैठा शराब गिलास में भर रहा था। उसके एक साथी ने कहा, अभी तेरी माँ 2 रोज से तुझे ढूंढ रही होगी। तो जब्बार ने बेशर्मी से कहा, मरने दे उसको। मगर आखिर कब तक वो मुफ्त में ऐश करता। माँ थी तो बक बक करके उससे पैसे छीन लेता। वो बिल्कुल खाली हाथ हो गया था और फिर उसी रात उनका आपस में ज़बरदस्त झगड़ा हुआ और बढ़ते बढ़ते बात इतनी बढ़ गई कि जब्बार ने छुरी अपने साथी के पेट में उतार दी और वहां से भाग निकला और सीधा स्टेशन पहुंचकर ट्रेन में सवार हो गया और एक कोने में दुबक कर बैठ गया। कई स्टेशन गुजर गए तो फिर वो एक जगह उतर गया। हर नज़र जब्बार को अपनी ही जानिब घूरती हुई महसूस हो रही थी। वो पैदल चल रहा था, जाने कौन सा गांव था। भूख और थकन से उसका बुरा हाल हो रहा था। गंदे लोगों में पड़े पड़े उसकी किसी चीज़ का होश न रहा था। बाल और दाढ़ी बेतहाशा बढ़ी हुई थी। चलते चलते उसको एक दरख्त नजर आया और वो उस चबूतरे के करीब पहुंचा ही था कि उसकी आंखों के आगे तारे नाचने लगे। वो वहीं ढेर हो गया। भिन भिनाहट की मिली जुली आवाज़ों से उसके पपोटों में जुम्बिश हुई। बड़ी मुश्किल से उसने आंखें खोली। बाबा जाग गए की आवाज़ वाज़े और तेज थी, जो जब्बार के कानों से होती हुई उसके दिमाग में घूम गई। आप 3 दिन से यहाँ आंखें बंद किए हुए हैं, आप कौन हैं बाबा? एक आदमी ने सवाल किया। जब्बार ने बोलना चाहा, मगर उसके खुश्क होंठों पर जमी हुई पपड़ियों ने उसके होंठों को चिपका दिया। एक आदमी दूर खड़ा खाना ले आया।
रोटियां और मेथी और आलू साग। आदमी ने नवाला बनाकर जब्बार के मुंह में डाल दिया। पहला नवाला तो जब्बार फौरन ही निगल गया, फिर वो चबा कर खाने लगा। खाना जब्बार को इतना लजीज लगा कि वो बगैर रुके मुंह चलाए जा रहा था। ये वही खाना था जिसकी वजह से उस बदबख्त ने अपनी बूढ़ी माँ पर हाथ उठाया था। खाना खाने के बाद उसने खूब पानी पिया और आंखें बंद कर ली। चलो बाबा को आराम करने दो, लोग आपस में कहते हुए उठ गए। पेट में रोटी गई तो जब्बार के शैतानी दिमाग ने काम करना शुरू कर दिया। बाबा जी, उसने अपने चेहरे की दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा। थोड़ी देर बाद दो आदमी उसे सहारा देकर उठाकर ले गए और एक मकान के सामने रुक गए। बाबा जी, ये रहीम का घर है और अब आपके रहने का बंदोबस्त इसके घर में है। उसे एक कमरे में ले आए जहां चारपाई पर साफ सुथरा बिस्तर लगा हुआ था। आदमी को जाने के बाद जब्बार हाथ पैर फैलाकर लेट गया और आने वाले वक्त को सोचकर उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट रक्स करने लगी। ये तावीज़ पानी में घोलकर बच्चे को पिला देना, मुसलसल 3 रोज, बच्चे का बुखार उतर जाएगा। जब्बार ने एक तह किया हुआ कागज जिस पर आड़ी तिरछी लकीरें पड़ी थी आदमी को देते हुए कहा। बाबा जी नजराना। आदमी ने भी इतना ही कहा था कि जब्बार धाड़ा। हमें पैसे देगा? हमें पैसे देगा तू? मैं तो, मुझे माफ कर दे बाबा जी। उस आदमी ने जब्बार के पैर पकड़ लिए। जा घर जा, जब्बार ने कहा और दिल में बोला, एक बार भरोसा जीत लूं फिर तो पैसे ही पैसे हैं। उस आदमी के बच्चे के मौसमी बुखार था जो 2 दिन में उतर गया, मगर धूम जब्बार के तावीज़ की मच गई और इससे भी ज्यादा इस बात की कि बाबा जी पैसे नहीं लेते। फिर जब्बार के पास गांव के लोगों की लाइन लग गई और गांव के सीधे लोग जब्बार पर अंधा एतमाद करने लगे। जब्बार ने एक रोज लोगों से कहा कि वो यहाँ से जा रहा है क्योंकि उसे मालूम हुआ है कि अब उसको अकेला रहना होगा और अगर उसने ऐसा ना किया तो उसका इल्म उससे छिन जाएगा। गांव के लोग उसके आगे गिड़गिड़ाने लगे और हाथ जोड़कर कहने लगे, हम आपके लिए अलहदा मकान बनवा देंगे, आप यहाँ से ना जाएं। और फिर थोड़े दिनों में जब्बार के लिए एक अलहदा मकान का इंतजाम हो गया। ठिकाना ना मिला तो जब्बार ने अपनी सोच को अमली जामा पहना दिया और रात के अंधेरे में काले धंधे शुरू कर दिए। रातों रात गाड़ियों में लोग आते, नशा जुआ बल्कि क्या कुछ न करते। सुबह होते ही जब्बार बाबा जी बन जाता। गांव के लोगों को भी उसने नशे की लत लगा दी। वो नशे की पुड़ियां तावीज़ के तौर पर देता और जब नशा टूटने लगता तो सब दौड़े दौड़े उसके पास आते। वो मुश्किल अमल का मुश्किल खर्चा बताकर लोगों से पैसे लूटता, मगर ये धंधा कुछ ज्यादा फायदेमंद ना था। उसने अंदाजा लगा लिया था कि यहाँ के लोगों के पास ज्यादा माल नहीं है, तो उसने शहर जाने का इरादा किया और एक रात बगैर बताए वो वहां से गायब हो गया। बस से उतरकर वो इधर उधर देखने लगा। जगह अनजान थी। फिर कुछ दूर जाकर उसने एक होटल नजर आया। वहां उसने नौकरी करने वाले एक लड़के को बुलाया और उसे अपने साथ बिठाकर कुछ पैसे दिए और इलाके के लोगों के बारे में मालूमात हासिल करने लगा। काफी सारी बातों में सिर्फ उसको एक ही अपने मतलब की लगी। फिर वो खाना खाकर अपनी मंजिल पर चल पड़ा और थोड़ी दूर जाने के बाद उसे अपना मतलूबा मकान नजर आया। मकान बाहर से बेहद शानदार था। जब्बार ने गेट पर दस्तक दी तो चंद लम्हों बाद एक औरत ने गेट खोला। पानी पिला दे, उस औरत ने कहा। औरत दरवाज़ा बंद करके पानी लेने चली गई। जब्बार दरवाजे से हटकर साइड की दीवार से टेक लगाकर नीचे बैठ गया। औरत ने गेट खोला और इधर उधर देखा। फिर उसकी नज़र जब्बार पर पड़ी तो वो ग्लास में पानी लेकर आई और उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोली, बाबा पानी। जब्बार ने सर उठाए बगैर हाथ बढ़ाकर गिलास ले लिया और उसके अंदर झांक कर गौर से देखा। औरत उसे देखकर बोली, आप पानी क्यों नहीं पी रहे? जब्बार ने अफसोस के अंदाज से सर को इधर उधर हिलाया और बोला, फूल सी बच्ची है मगर चलेगी। इतना कहकर उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। औरत को एक जोरदार झन्नाका लगा और वो वहीं जमीन पर उसके पास बैठ गई। आपको कैसे मालूम मेरी बेटी चल नहीं सकती? जब्बार ने मक्कारी से आंखें बंद कर लीं। वो औरत को बेचैन करना चाह रहा था। बाबा जी, औरत के सब्र का पैमाना छलक पड़ा। हमने ये तो नहीं कहा कि बच्ची चल नहीं सकती, जरूर चल सकती है। औरत ने झट से उसके पांव पकड़ लिए। आप जो कहेंगे मैं वो करूंगी। आप जो कहेंगे मैं वो करूंगी। उसके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे। हम बड़ी दूर से आए हैं, हमारा कोई ठिकाना नहीं। आज यहाँ हैं, कल जाने कहाँ हो, और तुम्हारा काम जरा मुश्किल है, वक्त लगेगा। जब्बार बोला।
آپ اس کی فکر نہ کریں، اندر چل کر ہمیں اپنی خدمت کا موقع دیں۔ اور پھر اس عورت نے جبار کو گھر کے اوپر والے کمرے میں ٹھہرا دیا۔ دراصل وہ گھر علاقے کے سب سے امیر آدمی کا تھا اور اس کی کمزوری اس کی معذور بیٹی تھی۔ جبار نے پہلے ہی سب معلوم کر لیا تھا، بس اس آدمی کی طرف سے کچھ کھٹکا ہوا تھا، مگر رات کو جب وہ آدمی احترام سے اس سے ملنے آیا تو جبار کے دل سے وہ دھڑکا بھی نکل گیا۔ وہ لوگ پوری طرح اس کے جال میں پھنس چکے تھے۔ آدمی کے جانے کے تھوڑی دیر بعد نوکر نے دسترخوان سجا دیا۔ دسترخوان پر کیا کچھ نہ تھا، بریانی، کباب، کھیر، پھل۔ جبار نے ہونٹوں پر زبان پھیری اور شروع ہو گیا۔ شروع میں اس نے صرف نشے کی ہلکی دوا دی اور کہا، اس عمل سے بچی کو نیند آئے گی اور بچی سوتی رہے گی۔ اس عرصے میں اس نے گھر کا روٹین معلوم کر لیا۔ آدمی صبح چلا جاتا ہے، گھر میں عورت اور بچی کے علاوہ 2 نوکر ہوتے ہیں۔ پھر ایک روز جبار نے ایک لمبی فہرست سامان کی عورت کے آگے رکھ دی اور کہا، یہ آج ہی منگوا دو، آج عمل ہوگا اور تمہاری بچی اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے گی۔ عورت نے فوراً نوکروں کو دوڑایا۔ پھر جبار نے 2 گلاسوں میں بے ہوشی کی دوا ڈال کر دونوں ماں بیٹی کو پلائی اور گھر کے سارے زیورات اور نقدی سمیٹ کر فرار ہو گیا اور سیدھا جا کر دوسرے شہر جانے والی بس میں سوار ہو گیا۔ زیورات اور روپوں والی پوٹلی اس نے اپنی گود میں رکھ لی۔ بس چلتی رہی اور پھر اس بس کے آخری سٹاپ پر وہ اتر گیا۔ بس چلی گئی۔ چلتے چلتے اچانک جبار کو کرنٹ لگا اور اس نے پوٹلی کو دبایا۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر پاگلوں کی طرح اسے کھولنے لگا۔ مگر یہ کیا؟ وہاں تو خالی پوٹلی اسے منہ چڑھا رہی تھی۔ اس کے تو پیروں تلے سے زمین سرک گئی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں جاگا ہوا تھا اور پوٹلی میری گود میں تھی، تو زیورات اور روپے کہاں چلے گئے؟ پھر کافی دیر بعد وہ مرے ہوئے قدموں سے اٹھا اور آگے بڑھنے لگا۔ علاقہ کافی ویران تھا اور سامنے ایک بہت بڑا گیٹ تھا۔ اس نے ایک راہ چلتے آدمی سے معلوم کیا کہ یہ کون سی جگہ ہے، یہاں رہنے کو کوئی ہوٹل ملے گا؟ آدمی ہنسنے لگا۔ ہوٹل؟ یہاں میں بھی اسی لیے نظر آ رہا ہوں کہ ایک ضروری کام سے گزرنا تھا مجھے یہاں سے۔ یہاں بابا کوئی آبادی نہیں ہے۔ مگر کیوں؟ جبار نے سوال کیا۔ یہ سامنے تمہیں جو گیٹ نظر آ رہا ہے نا، یہ شمشان گھاٹ کا ہے۔ خوف سے یہاں کوئی نہیں آتا، جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے چلے جاؤ۔ اور آدمی تیز تیز قدم اٹھاتا آگے بڑھ گیا۔ اس سے پہلے کہ جبار آگے بڑھتا، کھر کھر کی عجیب سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ اس نے دور نظر دوڑائی تو شمشان گھاٹ کے دروازے پر ایک وجود پڑا نظر آیا۔ جبار اس کو نظر انداز کر کے آگے بڑھنے لگا۔ اپنے زیورات اور روپے نہیں لے جائے گا؟ اس وجود سے کھرکھراتی ہوئی آواز آئی۔ جبار کو زبردست جھٹکا لگا۔ اس نے بے یقینی سے اپنے دائیں بائیں دیکھا۔ تجھ سے ہی کہہ رہا ہوں۔ پھر کھرکھراتی آواز آئی۔ اب جبار نے سوال کیا، کون ہو تم؟ میرے بارے میں کیسے جانتے ہو؟ وہ وجود اپنے میل میں لتھڑے دانتوں کی نمائش کرنے لگا۔ جب تیری گود میں رکھی پوٹلی سے زیورات غائب کر سکتا ہوں تو تیرے بارے میں جاننا کون سی بڑی بات ہے؟ جبار کے جسم میں خوف کی لہر دوڑ گئی اور خوف سے خون جم گیا۔ وہ وجود اب بالکل اس کے سامنے تھا۔ توے سے بھی زیادہ سیاہ، گنجا اور بے انتہا سرانڈ بدبو اس کے وجود سے آ رہی تھی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے کہہ کر جبار نے جانا چاہا تو اس کے پیر زمین کے اندر دھنس گئے۔ ڈرتا کیوں ہے؟ ہم تو تیری سہایتا کرنا چاہتے ہیں۔ کھرکھراتی آواز جبار کے کانوں سے ٹکرائی۔ چل اندر چل کر بات کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ وجود مرگھٹ کے دروازے کی جانب بڑھ گیا اور دروازہ ایک جھٹکے سے خود بخود ہی کھل گیا۔ جبار نے اپنے پیروں کو حرکت دی تو وہ آزاد تھے۔ اس نے واپسی کے لیے قدم بڑھایا تو ایک اندیکھی دیوار سے ٹکرا گیا۔ پھر اس نے دائیں جانب قدم بڑھایا تو پھر اندیکھی دیوار سے ٹکرا گیا۔ پھر بائیں جانب قدم بڑھایا، یہی ہوا۔ صرف ایک راستہ بچا، سیدھا مرگھٹ کے دروازے پر جاتا تھا۔ جبار نے اسی طرف قدم بڑھایا تو چلتا چلا گیا۔ اندر وہ سیاہ وجود کھڑا تھا۔ پھر وہ اسے لے کر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ فضا میں گوشت جلنے کی بو واضح طور پر محسوس ہو رہی تھی۔ اس سیاہ وجود نے زمین پر ہاتھ پھیرا تو وہاں جبار کی پوٹلی کے زیورات اور روپے آ گئے۔ بس اتنے میں خوش ہے یا ساری زندگی عیش کرنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا۔ ساری زندگی؟ کھی کرتی ہنسی نے جبار کی آواز دبا دی۔ مگر اس کے بدلے کچھ دینا ہوگا تجھے۔ وہ بولا،
کیا؟ میرے پاس تو یہی ہے بس، جبار نے زیورات کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ مورکھ، یہ نہیں بلکہ تیرا ایمان چاہیے، اس نے کھرکھراتی آواز میں کہا۔ کیا مطلب؟ جبار نے کہا۔ مطلب تیرے دین سے تیرا کوئی واسطہ نہیں ہوگا، وہ بولا۔ میں ویسے کون سا نماز روزہ رکھتا ہوں، جبار نے ڈھٹائی سے کہا۔ تیرے جیسے ہی کی تو تلاش تھی، لے سب سے پہلے یہ کھا۔ اس سیاہ وجود نے ایک پتے پر رکھی کوئی چیز اس کی جانب بڑھائی۔ یہ تو غلاظت ہے، تھو، جبار نے کراہیت سے تھوکتے ہوئے کہا۔ غلاظت ہے تو کیا ہوا، اس سیاہ وجود نے ڈھٹائی سے کہا۔ چل اچھا، تیری خاطر میں اسے بدل دیتا ہوں، یہ کہہ کر اس نے پتے پر جبار کی جانب بڑھایا۔ اب کی بار پتے پر جبار کو مٹھائی نظر آئی۔ جبار نے ہاتھ بڑھا کر پتا لے لیا۔ ایک لمحے کو اس کے دل میں گواہی دی کہ وہ یہ نہ کھائے۔ جلدی کر، سمے برباد نہ کر، کھرکھراتی آواز ابکائی، مگر اس گندے سیاہ وجود نے اپنا غلیظ ہاتھ اس کے منہ پر مضبوطی سے جما دیا۔ جبار کا ایمان خراب ہو چکا تھا۔ اس نے پہلی بار کھلی آنکھوں سے دیکھا تھا اور دوسرے نظر کا دھوکا۔ اس کے بعد جبار وہیں مرگھٹ پر پڑا رہا اور غلاظت کی دلدل میں دھستا چلا گیا۔ اسے یہ بھی علم نہ رہا کہ وہ ایمان سے خارج ہو چکا ہے۔ جانے کتنا عرصہ گزر گیا جب ایک روز اس سیاہ وجود نے اس سے کہا، میرا کام ختم ہو گیا، میں چلتا ہوں، تجھ جیسا اور بھی تو تلاش کرنا ہے، اور غائب ہو گیا۔ جبار نے ایک بہت شاندار گھر شہر کے بہترین علاقے میں خرید لیا اور لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو بہت عبادت گزار ظاہر کیا، اور لوگ اپنے مسائل کے حل کے لیے اس کے پاس آنے لگے۔ ان کے سامنے جبار بہت پاکیزہ ماحول پیش کرتا۔ بس آپ کچھ ایسا کر دیں کہ ان لوگوں کی زبانوں پر تالے لگ جائیں۔ بہت ایمانداری اور سچائی کے دم ہیں وہ لوگ، خاص طور سے میرے داماد کو تو ایسا کر دیں کہ جو میری بیٹی کہے وہ اس سے انکار نہ کرے۔ زینت نامی عورت نے جبار کے سامنے زہر اگلتے ہوئے کہا، کام تو ایسا ہوگا کہ زبان پر تالے پڑ جائیں گے۔ تیری بیٹی کی مرضی کے بغیر تیرا داماد ہل کر نہ دے گا۔ عمل مشکل ہے، ساتھ خرچہ بھی چاہیے۔ عورت نے جبار کی انگلی کا اشارہ سمجھتے ہوئے بہت سارے بڑے نوٹ اس کے پاس رکھ دیے۔ آمنہ بیگم سب شام اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتی تھی۔ پچھلے چند دنوں سے انہیں اپنے بیٹے کی زیادہ فکر لاحق ہو گئی تھی۔ وہ مسلسل برے خواب دیکھ رہی تھی اور اپنے رب سے پناہ مانگ رہی تھی، مگر دشمن نے سب سے پہلے ڈھال بننے والے الفاظ یعنی ماں کی زبان ہی بند کر دی، اور وہ سیڑھیوں سے ایسی گری کہ پھر اٹھ نہ سکیں، اور ان کا بیٹا، اس کا وہی حال ہوا جو جبار نے بتایا تھا۔ اور زینت نامی عورت اپنی بیٹی کے ساتھ مل کر اس کے گھر میں جشن منا رہی تھی۔ ارشد نامی شخص ادھر ادھر دیکھ رہا تھا اور لمبی لائن میں اپنی باری آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ کوئی اچھے کردار کا مالک نہ تھا اور نہ ہی کسی جائز مقصد کے لیے آیا تھا۔ وہ شریف صاحب کے گھر کرائے پر رہ رہا تھا، اور جبکہ اب مالک مکان نے گھر خالی کرنے کا کہا تھا تو اس نے ڈٹائی سے کہا کہ جو کیا جائے کر لو، مکان تو تمہارا باپ بھی خالی نہیں کرا سکتا۔ مجبوراً مالک مکان نے عدالت سے رجوع کر لیا۔ اب اس لیے جبار کے پاس ارشد آیا تھا۔ جبار نے اسے 2 دن بعد بلایا اور وہ آج اسی دن آیا تھا۔ اس کی باری آنے پر جبار نے اس کو ایک پڑیا دی اور کہا، اس میں موجود سندور مالک مکان اور آنے والے راستے پر پھینک دو۔ یہ کیا چیز ہے بابا؟ ارشد نے پوچھا۔ زبردست چیز ہے، جبار نے مکاری سے کہا۔ اس سے کیا ہوگا؟ ارشد نے پوچھا۔ اس سے کیا ہوگا؟ جیسے ہی یہ تیرے مالک مکان کے پیروں تلے آئے گی، اس کا دل اس گھر سے اچاٹ ہو جائے گا اور وہ خود ہی یہ گھر خالی کر دے گا، جبار نے کہا۔ مگر یہ بہت نایاب ہے، اسی لیے آپ فکر نہ کریں، ارشد نے جلدی سے جیب سے نوٹ نکالتے ہوئے کہا۔ 3 روز بعد پورے علاقے میں شریف صاحب کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی۔ بہت سے لوگوں نے اپنے دانتوں تلے انگلیاں دبا لی کہ شریف صاحب کو اچانک کیا ہو گیا۔ شریف صاحب نے اپنے بچوں اور بیوی کو ذبح کر کے انہیں گھر کے صحن میں پھینک دیا، اور گھر سے کہاں چلے گئے کسی کو کچھ پتہ نہ تھا۔ ارشد نے لوہا گرم دیکھا تو چوٹ ماری اور محلے کے لوگوں سے کہا، اچھا ہی ہوا جو 3 روز پہلے میں نے ان سے گھر خرید لیا تھا، ورنہ مجھے بھی پریشانی ہوتی اور وہاں قبضہ کر کے رہنے لگا۔ جب سے وہ آیا ہے ہمیں تو ہر چیز کے لالے پڑ گئے ہیں، ہمارے سارے کام رک گئے ہیں۔ پہلے تو کمپنی کے مالک کو کچھ پتہ نہیں چلتا تھا، مگر یہ نہ جانے کہاں سے ٹپک پڑا ہے ہمارے سروں پر۔ یہی آپ میرا کام کر دیں۔ مراد نے ساری کہانی جبار کو سنا دی۔ تجھے بھی کوئی نقصان پہنچایا ہے اس نے؟ جبار نے پوچھا۔ میرے بارے میں مالک کو اس نے سب بتا دیا اور مالک نے اسی وقت مجھے نوکری سے نکال دیا، مراد نے بتایا۔
فکر کیوں کرتا ہے تو؟ نام کیا ہے تیرے مالک کا؟ جبار نے پوچھا تو مراد نے اپنے مالک کا نام بتایا۔ پہلے تیرے مالک کو راستے پر لے آؤں، پھر اسے بھی دیکھ لیں گے، جبار نے کہا۔ جبار آفس کے اکاؤنٹ میں ہیرا پھیری کرتا تھا، مگر جب سے نیا مینیجر عاشر آیا تھا اس کے سارے کرتوت دھرے کے دھرے رہ گئے۔ عاشر بہت ہی ایماندار اور مذہبی انسان تھا، اور اس کے آگے ان کی ایک نہ چلی، اور اس نے کمپنی کے مالک کو تمام صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ مگر جبار کا کالا عمل بھی اپنا اثر دکھا رہا تھا، اور کمپنی نے پرانا ہونے کی وجہ سے مراد کو دوبارہ رکھ لیا۔ ہاں، مگر عاشر کا کچھ نہ بگاڑ سکا۔ نقصان پہنچانے سے بچانے والا بڑا ہوتا ہے۔ عاشر کو ایک دوسری جگہ سے بہت اچھی آفر ہوئی تو اس نے کمپنی سے ریزائن کر دیا اور جبار کے گندے عمل سے پہلے ہی وہاں سے چلا گیا۔ عاشر وہی نوجوان تھا جس نے جبار کی ماں ہاجرہ کو مرنے سے پہلے پانی پلایا تھا، اور ہاجرہ کے منہ سے اس کے لیے دعا نکلی تھی، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ شاید اللہ نے اس کی ماں کی دعا سن کر عاشر کو اس کے کیے کا پھل دیا تھا، مگر جبار کے گناہ تھے کہ بڑھتے ہی جا رہے تھے۔ لڑکے والوں نے میری بیٹی کے بجائے میری ننند کی لڑکی کو پسند کر لیا، آپ بس میری بچی کا راستہ صاف کر دیں، شاہانہ بیگم بولی، اور جبار کے گھٹنے کے نیچے نوٹوں کی گڈی رکھ دی۔ اگلی رات شاہانہ کے شوہر نے اسے بتایا ہے کہ آپا کا فون آیا ہے، ارم کا انتقال ہو گیا ہے۔ شام کو اسے گھبراہٹ ہوئی اور پھر اسے خون کی الٹیاں ہونے لگیں۔ اسپتال جاتے جاتے اس نے دم توڑ دیا۔ ڈاکٹرز کی رپورٹ میں بتایا ہے کہ اس کے اندرونی اعضاء کٹ گئے تھے۔ شاہانہ بیگم یہ سن کر لرز گئی۔ میں نے تو صرف رشتے کی بات کی تھی، مگر اب کیا ہو سکتا ہے؟ ایک ناحق خون ان کی گردن پر آ چکا تھا۔ وہ جبار کے پاس گئیں تو اس نے یہ کہہ کر بھگا دیا کہ یہ سب یہاں آنے سے پہلے سوچتی۔ دھندا تو خوب چل رہا ہے، مگر دوسرے کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر ابھی سے نہ روکا تو کل کو ہمیں ہی مشکل ہوگی۔ لیاقت نے مکاری سے کہا، لے یہ اس کی دکان کے آگے ڈال دینا۔ جبار نے ایک پڑیا لیاقت کو پکڑا دی اور لیاقت نے ایک لفافہ اس کے قدموں میں رکھ دیا۔ لیاقت کا کپڑے کا کاروبار تھا اور اللہ کے حکم سے اچھا چل رہا تھا، مگر حسد ایسی چیز ہے جو انسان کو سب کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ وہ جائز و ناجائز سب بھول جاتا ہے۔ اگلے دن موقع دیکھ کر لیاقت نے وہ پڑیا کریم کی دکان کے آگے ڈال دی۔ اس پڑیا سے رائی کے دانے نکل کر بکھر گئے۔ اسے اگلے روز سب کو پتہ چلا کہ رات کریم کی دکان میں آگ لگ گئی اور اس کا لاکھوں کا مال جل کر خاکستر ہو گیا۔ بس اب تو صرف آپ ہی کا آسرا ہے۔ عورت نے سر جھکا کر جبار سے کہا، نہیں ملے گا وارث، اس عورت کو نکال دے اور دوسری لے آ، یہ تیرے بیٹے اور گھر دونوں کے لیے منحوس ہے۔ جبار نے آنکھیں بند کر کے کہا، مگر کیسے نکالوں؟ عورت نے پوچھا، یہ پکڑ، اس کو پانی میں ڈال کر پلا دے، اس کے منہ سے وہی الفاظ نکلیں گے جو ہم چاہتے ہیں۔ عورت نے کاغذ مٹھی میں دبا لیا اور گھر جا کر اس کی ہدایت کے مطابق اپنی بہو کو پلا دیا۔ اگلے روز اس کے بیٹے اور بہو کا زبردست جھگڑا ہوا۔ یہ بات کیا تھی گھر کے دوسرے لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ عورت کے بیٹے کا کہنا تھا کہ یہ بات ایسی تو نہیں ہے جو اس پر لڑائی کی جائے، جبکہ بہو کا کہنا تھا کہ اسے اب اس گھر میں رہنا ہی نہیں ہے۔ بہو کی سوئی بس اس بات پر اٹکی ہوئی تھی۔ لڑکے نے ایک زوردار تھپڑ اس کو جڑ دیا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی اور کہنے لگی، مجھے ابھی اسی وقت طلاق چاہیے۔ گھر کے سارے لوگ اس کو سمجھانے لگے، مگر اس نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ پڑوسی بھی جاگ گئے اور پورا محلہ ان کے گھر کے آگے جمع ہو گیا۔ پھر جب بات شوہر کی برداشت سے باہر ہو گئی تو اس نے بیوی کو طلاق دے دی۔ سارے لوگ اس عورت پر تھو تھو کرنے لگے، کیسی بدذات ہے جو خود اپنا گھر خراب کر رہی ہے۔ وہ خاموشی سے اپنی ماں کے گھر چلی گئی۔ شاہانہ بیگم دروازے پر بے ہوش پڑی تھی اور ان کے شوہر منہ پر پانی کے چھینٹے مار کر انہیں ہوش میں لا رہے تھے، اور ساتھ ہی اپنی بیٹی کی جانب غصے سے دیکھ بھی رہے تھے، جو صرف اتنی سی بات پر طلاق لے کر آئی تھی کہ اس کے شوہر نے 2-4 روز بعد اس کی ماں کے گھر جانے کا کہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ آج کل وہ بہت مصروف ہے، 2-4 روز بعد لے چلے گا۔ شاہانہ بیگم کو ہوش تو آ گیا، مگر ان کی زبان بند ہو گئی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ انہی کے اعمالوں کی سزا ہے جو اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا میں ہی ان کی بیٹی کی صورت میں دی تھی، اپنی ننند کی بیٹی کا خون جو تھا ان کی گردن پر۔ جبار اپنا ایمان تو خراب کر ہی چکا تھا اور برائی اور غلاظت کے دلدل میں سر سے پیر تک دھنسنے کے بعد وہ اس احساس سے عاری ہو چکا تھا کہ وہ کتنے لوگوں کی زندگیوں سے کھیل چکا ہے، کتنوں کا گھر اجاڑ چکا ہے۔ اس کا کوئی مذہب نہیں تھا، بس اس کا دین، ایمان، سب کچھ پیسہ تھا، جبکہ بیوقوف لوگ اس غلیظ کو کوئی اللہ والا
समझ कर उसके पास आया करते थे। बाबा जी, आपके हुक्म के मुताबिक मैंने अपनी बहू को निकालकर अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दी है। जब्बार ने औरत की बात सुनकर कहा, ऐसा कर, अपनी बहू को दूध में दे देना ये, मगर ध्यान रखे ठीक 12 बजे। जब्बार ने एक पुड़िया औरत को दी और कहा। औरत ने पुड़िया ली और नोटों की एक और मोटी सी तह उसके पैरों के सामने रख दी। औरत ने घर जाकर पुड़िया खोलकर देखी। उसमें बाबा ने यह भी कहा था कि ये दूध में पड़ते ही हल हो जाएगी। सुई के टूटे हुए 60 टुकड़े थे। उसने दूध का गिलास भरा और वो टुकड़े गिलास में डालने वाली थी कि किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। औरत ने चौंक कर देखा तो वो उसका बेटा था। अम्मी, ये क्या कर रही हैं आप? उसने हैरत से पुड़िया को देखते हुए कहा। बेटा, ये तेरी खुशी के लिए है, एक बहुत बड़े बाबा ने दी है। औरत ने जल्दी से कहा। अम्मी, आपको इल्म है कि आप क्या कर रही हैं? ये सुइयां हैं, कोई इंसान इसको कैसे खा सकता है? आपको एहसास है इसका? और जहां तक खुशी की बात है तो मेरे रब ने अगर मेरे नसीब में ये खुशी लिखी है तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, और अगर मेरे रब का हुक्म नहीं है तो दुनिया का कोई शख्स मुझे दे नहीं सकता। अम्मी, क्या हमारा ईमान इतना कमजोर है कि हम अल्लाह के बजाय इन ढोंगियों के पास जाएंगे और उससे मांगेंगे? ठीक है, अब ये मैं खाता हूँ, देखता हूँ कि क्या होता है। और उसने वो सुइयां दूध के गिलास में डालकर हलक में उतारनी। उसकी माँ उसे रोकती रह गई, मगर होनी को कौन टाल सकता था। लम्हा भर भी न गुजरा था कि उसका बेटा तड़पने लगा और वो जमीन पर लौट रहा था। अमल की सुइयां उसके जिस्म के अंदर तीर की तरह थी। वो मछली की तरह तड़प कर ठंडा हो गया। उसकी माँ ने चीख चीख कर लोगों को जमा किया और उसे अस्पताल ले गए, मगर उसके जिस्म में किसी सुई का नामो निशान तक न मिला। उस औरत को भी अपने किए की सज़ा मिल गई। कहते हैं ना, जब गुनाह हद से ज़्यादा हो जाएं तो फिर उनकी सज़ा सामने आ जाती है। और ऐसा ही जब्बार के साथ भी हुआ। वो शायद भूल गया था कि जिस परवरदिगार ने उसकी रस्सी ढीली छोड़ी है, वो जब खींचेगा तो वो कुछ भी नहीं कर सकेगा। जब्बार आधी रात के बाद मरघट से वापस आ रहा था कि हर तरफ अंधेरा था। अचानक जाने कहाँ से एक फ़कीर उसकी गाड़ी के आगे चलने लगा। उसने हॉर्न पर हॉर्न देता रहा कि वो हट जाए, मगर वो अपनी रफ्तार से आगे बढ़ता रहा। झुंझुला कर वो गाड़ी से बाहर आया और बोला, एक तरफ हो जा, मुझे जाना है। सड़क क्या तेरे बाप की है? फ़कीर ने हकारत से कहा। ए बुड्ढे, होश के नाखून ले, ज़बान संभाल, मुझे तू जानता नहीं। जब्बार ने गुस्से से कहा, हाँ, तुझे जानता हूँ, नापाक और ग़लाज़त खाया हुआ। तेरी हकीकत क्या है मेरे सामने? फ़कीर ने इत्मीनान से कहा। बकवास बंद कर, अभी मुझे जल्दी है, वरना तुझे मज़ा चखा देता। जब्बार बोला। हाँ, रोका किसने है? फ़कीर बेखौफी से बोला। ठहर। और फिर जब्बार के होंठ हिलना शुरू हो गए, मगर वो चौंक कर रुक गया। फिर उसने सर झटक कर दोबारा कोशिश की, मगर उसे कोई लफ्ज़ भी याद ना आया। कर ली कोशिश। फ़कीर ये कहता वो उसे घूर कर देखता रहा तो जब्बार के रोंगटे खड़े हो गए। इतना जलाल था उस फ़कीर के चेहरे पर। तो जैसे ईमान से खारिज की क्या औकात जो एक मुसलमान का मुकाबला करे। बदनसीब, तूने अपना ईमान खुद ख़राब किया। बदनसीब तो तू उसी वक्त हो गया था जिस रोज़ तूने अपनी माँ पर हाथ उठाया था। फिर तूने गंद खाकर अपना ईमान खोया, और इस पर बस नहीं की, तूने कितने गुनाह किए, कितने लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद की। तेरी रस्सी ढीली थी कि शायद तू अपने गुनाहों से तौबा कर ले, मगर तूने तौबा का सारा वक्त गंवा दिया। तेरा वक्त अब ख़त्म। ये कहकर फ़कीर ने जब्बार के मुंह पर थूक दिया। जब्बार को ऐसे लगा जैसे किसी ने उसके मुंह पर तेज़ाब उंडेल दिया हो। इतनी जलन उसके चेहरे पर हो रही थी कि वो गला फाड़ कर चीखने लगा। उसने अपना मुंह साफ करने के लिए अपना दायां हाथ उठाना चाहा तो उसका हाथ मफलूज हो गया। उसने फ़कीर की तरफ देखा, मगर वहाँ किसी का नामो निशान ना था, और फ़िज़ा में अज़ान फ़ज्र की आवाज़ गूंजने लगी। वक्त के साथ साथ उसकी हालत बिगड़ने लगी। कोई नहीं जानता था कि वो कौन था, कहाँ से आया था, किसी को मालूम ना था। उसके पूरे जिस्म पर बड़े बड़े ज़ख्म हो गए थे। इन ज़ख्मों में बेपनाह तकलीफ़ होने लगी, और ख़ास तौर पर जब धूप तेज़ होती तो उसकी तकलीफ़ में शदीद इजाफा हो जाता, जिसकी वजह से वो तड़पने लगता, चीखने लगता। बस
आसमान की तरफ मुंह उठाया उसकी आंखों से आंसू बहते रहते, और फिर एक दिन वो सड़क के किनारे मुर्दा पाया गया। हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि हम अल्लाह के मोहताज हैं। अल्लाह ही हमारा मालिक है, वही हमें देने वाला है। जब्बार जैसे लोगों के पास जाकर क्यों अपना आप खराब करें? जो चीज़ इंसान के नसीब में नहीं हो वो उसे कैसे मिल सकती है? जो मांगना है अल्लाह ताला से मांगे, वो हमारी जायज़ ख्वाहिशात ज़रूर पूरी करेगा। और किसी दूसरे का बुरा चाहना ये कौन सी अच्छी बात है? अल्लाह ताला हमें उन सब चीज़ों से बचाए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न करे ऐसा कोई वाक़या पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।